अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिन नबील करीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। तमाम तारीफ़ें और खूबियाँ उस शाफ़ी के लिए जो तमाम जहान का पालने वाला और शिफा बख्शने वाला है, जिसने कोई चीज़ भी बेफ़ायदा पैदा नहीं की। और दुरूद पहुँचे तबीब रूहानी व जिस्मानी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। चमन निशा दवाखाना यूट्यूब चैनल के नाजरीन को खुशामदीद कहते हैं। मैं आपका मेज़बान हकीम खुर्शीद आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज का जो हमारा मौजू है वो है मुवक्किल क्या चीज़ है, मुवक्किल किसे कहते हैं और मुवक्किल की कितनी किस्में होती हैं। जो कुरान करीम के अंदर हरूफ हैं, हर एक हरूफ के कितने मुवक्किल होते हैं, आज हम आपको इस वीडियो के अंदर अपनी पूरी बात आपको बताएंगे हवाले और सबूत के साथ। तो सबसे पहले आपको बता दिया जाए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो कायनात को वजूद बख्शा है, जो पूरी कायनात को पैदा फरमाया, वो सिर्फ 5 अनासिर से पैदा फरमाया है, 5 उनसर से पैदा फरमाया है, 5 चीज़ें हैं। एक जिन्नात, एक इंसानात, एक हैवानात और एक जमादात और एक नबातात। ये 5 चीज़ें हैं जिससे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पूरी कायनात को पैदा फरमाया है। ये 5 अनासिर हैं। फरिश्ते इसमें शामिल नहीं हैं, फरिश्तों को छोड़कर। तो अब मुवक्किल क्या चीज़ है? मुवक्किल कोई ऐसी शय नहीं है जो इनके अलावा अलग से कोई शय हो। इन 5 अनासिर और फरिश्तों की जमात में से ही मुवक्किल होते हैं। सही मानों में जो इसके अल्फाज हैं वो है मुवक्किल। तो बहुत सारे लोग अपनी ज़ुबान में कोई मुवक्किल कहते हैं, कोई मुवक्किलान कहते हैं, कोई मुवक्कल कहते हैं। बहरहाल तो जो ये मुवक्किल हैं, ये क्या शय है? मुवक्किल किसे कहा जाता है? उलमाए रूहानियत फरमाते हैं कि जो मुवक्किल का माना है वो है खिदमतगार के, खिदमत करने वाला। जैसे कोई वर्कर हो, कोई काम करने वाला हो, किसी काम पर उसको मामूर कर दिया गया हो, उसको लगा दिया गया हो, तो वो अपनी खिदमत को अंजाम दे रहा है। खिदमतगार को कहा जाता है मुवक्किल। तो मुवक्किल जो है वो फरिश्तों की जमात में से भी होते हैं और मुवक्किल जिन्नात की जमात में से भी होते हैं। मुवक्किल कोई चीज़ अलग से नहीं है, मुवक्किल होते हैं खिदमतगार। तो अल्लाह के हुक्म से फरिश्ते भी खिदमतगार हैं और जो नेक जिन्नात हैं वो भी अपनी खिदमत को अल्लाह के हुक्म से अंजाम दे रहे हैं, वो भी मुवक्किल में आते हैं। जिस तरीके से दुनियावी उमूर में आपने देखा होगा कि जो जज होते हैं कोर्ट के अंदर, उनके बराबर में एक शख्स खड़ा होता है जो मुजरिम का नाम लेकर बुलाता है और उनकी फाइल जो है वो जज तक पहुंचाता है, उसको भी मुवक्किल कहा जाता है। वो जज का खिदमतगार है, जज के नीचे काम कर रहा है, उनका सहायक है। इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर इस्मा और हर आयत और हर हुरूफ के ताबे में मुवक्किल कर रखे हैं। वो अपनी खिदमत को अंजाम देते हैं। हर हुरूफ के 2 मुवक्किल होते हैं, एक फरिश्ता सिफत और एक जिन्नात सिफत। यानी कि एक जिन्नात की जमात में से और एक फरिश्तों की जमात में से 2 ये मुवक्किल होते हैं। कुरान करीम की एक हुरूफ के 2 ये मुवक्किल होते हैं जो अपनी खिदमत को अंजाम देते हैं अल्लाह के हुक्म से। मैं हवाले के साथ बता रहा हूँ आपको, ऐसा नहीं है। अगर आप हवाला चाहेंगे आपको हवाला दिया जाएगा इंशाअल्लाह। और मुवक्किल की किस्में कितनी हैं? तो मुवक्किल की जो किस्में बयान की हैं उलमाए रूहानियत ने, वो 5 किस्में बयान की हैं। नंबर 1 मुवक्किल अलवी जमाली, नंबर 2 मुवक्किल अलवी जलाली, नंबर 3 मुवक्किल सिफली जमाली, नंबर 4 मुवक्किल सिफली जलाली और नंबर 5 मुवक्किल कुदसी।
یہ 5 قسم کے موکل جو ہیں علماء روحانیت نے بیان کیے ہیں۔ علماء روحانیت فرماتے ہیں کہ جو موکل قدسی ہیں ان کو تو اہل تقوی اور اہل اللہ ہی اپنے تابع کر سکتے ہیں، اپنی خدمت میں لا سکتے ہیں، اس کے سوا ان کو کوئی بھی اپنی خدمت میں نہیں لا سکتا۔ اور جو موکل علوی جمالی جلالی ہیں اور سفلی جلالی جمالی ہیں ان کو کوئی بھی شخص اپنے تابع کر سکتا ہے، اپنی خدمت میں لا سکتا ہے، اوراد و وظائف کے ذریعے، چلہ کشی کے ذریعے، ذکر و اذکار کے ذریعے وہ موکل جو ہیں ان سے مانوس ہو جاتے ہیں اور ان کی خدمات کو انجام وہ دیتے ہیں جیسا کہ عامل چاہتے ہیں، جو ان کا ارادہ ہو جائز، وہ جائز امور میں جو ہے ان سے آپ کام لے سکتے ہیں۔ جب آپ کسی اسما اور کسی آیات کی زکوٰۃ ادا کرتے ہیں تو جو اللہ رب العزت نے اس اسما یا اس آیت یا سورہ کے خدمتگار جو موکل مقرر کر رکھے ہیں وہ موکل آپ سے مانوس ہو جاتے ہیں جب آپ اس اسما کی زکوٰۃ ادا کرتے ہیں۔ پھر جب وہ آپ سے مانوس ہو جاتے ہیں، آپ سے محبت کرنے لگتے ہیں، پھر جس مقصد کے لیے بھی آپ ان آیات کو، ان اسما کو پڑھتے ہیں جائز امور کے لیے، تو وہ اللہ کے حکم سے اس کام کو انجام دیتے ہیں، کیونکہ وہ اس پر مامور کیے گئے ہیں۔ موکل جو ہے کوئی الگ سے شے نہیں ہے، انہی میں سے موکل ہوتے ہیں۔ موکل کا مطلب خدمت گزار، تو بس انہی کو موکل کہا جاتا ہے۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں نا کہ موکل ارے بہت بڑے بڑے ہوتے ہیں، ان کا سر بہت بڑا ہوتا ہے، ان کی آنکھیں بہت بڑی ہوتی ہیں۔ دیکھیے ایسا کچھ نہیں ہے، آپ سمجھ لیں جو جنات صفت ہے تو جنات ہی ہے، وہ جیسا بھی اللہ رب العزت نے ان کو اپنی شکل و صورت میں بنایا ہے وہ ہیں، اور فرشتے تو پھر اللہ کے نور سے ہے ہی ہیں۔ تو فرشتوں کی ایک جماعت میں سے ایک موکل ہوتا ہے اور ایک جنات کی جماعت میں سے، یہ 2 موکل ایک حروف پر معمور کیے گئے ہیں۔ حوالہ، یہ جو ایک حروف کے 2 موکل ہیں، یہ بات جس کتاب میں لکھی ہے اس کتاب کا نام ہے عملیات آصف تخسیر جنات۔ اور جو موکلان کی قسمیں ہیں، جو 5 قسمیں بیان کی ہیں، وہ بڑی ہی مشہور زمانہ کتاب کا نام شمع سویستان رضا، جس کے مصنف صوفی اقبال احمد نوری صاحب ہیں۔ اس کے اندر یہ بیان ہے، جو حضرات بھی خواہش مند ہیں وہ اس کتاب سے دیکھ سکتے ہیں۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ موکل کو اچھے سے سمجھ گئے ہوں گے کہ موکل کسے کہا جاتا ہے۔ اور جو لوگ موکلات کے بارے میں نہیں جانتے ہیں، جن کو بتا دیا جاتا ہے کہ بڑے بڑے سر ہیں، کہ بہت لمبے ہیں، بہت طاقتور ہوتے ہیں، وہ ایسے ہوتے ہیں، تو ہمارا یہ ویڈیو جب ان تک پہنچے گا تو انشاءاللہ ان کی غلط فہمی دور ہو جائے گی اور صحیح معنوں میں وہ موکل کو سمجھ سکیں گے کہ موکل کیا چیز ہے۔ اور جو موکلات ہوتے ہیں وہ انسان سے مانوس تب ہوتے ہیں کہ جب انسان پاکی اور طہارت کو پسند کرتا ہے۔ جو شخص پاکی طہارت کو پسند کرتا ہے، خوشبو کا اہتمام کرتا ہے، تو موکلات جو ہیں اس بات سے بہت خوش ہوتے ہیں۔ موکل کو پاکی، طہارت اور خوشبو بہت زیادہ پسند ہے۔ لباس اور جسم کی پاکی کے ساتھ ساتھ آپ کا قلب بھی پاک اور صاف ہونا چاہیے۔ آپ کے قلب کے اندر بھی کوئی گندگی نہیں ہونا چاہیے، آپ کا باطن بھی صاف ہو اور ظاہر بھی صاف ہو۔ تو موکلات ایسے شخص سے بہت جلدی مانوس ہو جاتے ہیں اور وہ اللہ کے حکم سے اپنے خدمات کو انجام دیتے ہیں۔ تو جو لوگ بھی موکلات کی تسخیر کرنا چاہتے ہیں تو ان لوگوں کو پاکی اور طہارت کا خیال رکھنا چاہیے اور اپنے دل، اپنے قلب کو بھی صاف کرنا چاہیے گناہوں کی بدبو سے، گناہوں کی گندگی سے۔ آج کا ویڈیو ہم یہیں پر اختتام کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو بھی ہدایت عطا فرمائے اور ہمیں بھی ہدایت عطا فرمائے اور صراط مستقیم کے راستے پر چلائے۔